Now you can support us with Easy Pesa and Jazz Cash. We'll accept anything from as low as 1 rupee to as much as you like it. And please do not forget to subscribe and share us. अब तक के साथ और ताउन का शुक्रिया. मज़ीद ताउन के मुंतज़र. अदब सराय मौसर अफराद की सातादात पार्ट 3. ज़ाविया नज़र की तब्दीली की ताकत. इस अदराक की मश्क का सबसे अहम सबक ज़ाविया नज़र की तब्दीली से मुतल्लिक है. ऐसे तजर्बात जिनके बारे में हम बे इख्तियार कह उठते हैं कि अच्छा, और ये तब होता है कि जब हम दोनों शबीहों वाली तस्वीर को दूसरी तरह भी देखना शुरू कर देते हैं. पहले तजर्बे का तासुर आपके जहन पर जिस कदर गहरा होगा, इसी कदर जोर से आप अच्छा कहेंगे. ये बिल्कुल ऐसे ही है कि जैसे अचानक रोशनी का बटन दब जाए और आपके अंदर एक नई तरह की रोशनी फैल जाए. ज़ाविया नज़र की तब्दीली, पैराडाइम शिफ्ट की इस्तिलाह थॉमस कोहन ने अपनी बहुत पुर असर और अहम किताब साइंसी इनकलाब का ढांचा द स्ट्रक्चर ऑफ साइंटिफिक रेवोल्यूशन में मुतारिफ करवाई थी. कोहन ने यह दिखाया कि किस तरह साइंस के मैदान में भी नई दरियाफ्त पुरानी रिवायत, सोच और ज़ाविया नज़र की तब्दीली पर मुनहसर होती है. मशहूर मिस्री फल्कियात टॉलमी के लिए ज़मीन कायनात का मरकज़ थी, लेकिन कोपरनिकस ने ज़ाविया नज़र में तब्दीली पैदा की, बल्कि अपने अंदर बहुत ज़्यादा मुदाफ़ियत भी पैदा की और सूरज को कायनात का मरकज़ बना दिया. और इसके यूं करने से अचानक हर शय की तशरीह मुख्तलिफ हो गई. न्यूटन का तबीयत का मॉडल घड़ी की तरह मुतवातिर और बाकायदा हरकत का मकतबा फ़िक्र है और आज की मॉडर्न इंजीनियरिंग की बुनियाद है. लेकिन आइंस्टाइन के मॉडल ने तबीयत में एक इनकलाब बर्पा कर दिया. इसका मॉडल इजाफत के ज़ाविया निगाह पर मबनी है. इस ज़ाविया नज़र की पेशन गोयाना और तशरीही लिहाज से बहुत ज़्यादा अहमियत है. जरासीमों की थ्योरी, जर्म थ्योरी से पहले बच्चे की पैदाइश के दौरान बहुत ज़्यादा माएँ और बच्चे मर जाते थे, लेकिन किसी को वजह का पता नहीं चलता था. फौजी मार्कों में ज़्यादा सिपाही मामूली जख्मों और इनकी वजह से पैदा होने वाली बीमारियों की वजह से मर जाते थे. इनकी तादाद बराह रास्त जंग में लड़ाई के दौरान मरने वाली सिपाहियों की तादाद से ज़्यादा होती थी. लेकिन जैसे ही एक बिल्कुल नया ज़ाविया नज़र जरासीमों की थ्योरी सामने आया, तो फिर बीमारियों के बारे में एक नई और गहरी समझ पैदा हुई, जिसके बायस तिब में शानदार और हैरत अंगेज तरक्की का अमल शुरू हुआ. आज का अमरीका भी ज़ाविया नज़र की तब्दीली का समर है. सदियों से हुकूमत का रिवायती तसव्वुर शहनशाहियत पर मबनी था, जिसमें बादशाह हुकूमत करना अपना पैदाइशी हक समझते थे. लेकिन फिर एक मुख्तलिफ ज़ाविया नज़र पैदा हुआ, लोगों की हुकूमत, लोगों की तरफ से और लोगों के लिए. और फिर आईनी जमहूरियत पैदा हुई, जिससे बेपनाह इंसानी क़ुव्वत और जहानत बरूए कार आई और इंसानी ज़िंदगी के कुछ मयार कायम हुए. इंसान को आज़ादी मिली और इसमें ऐसा असर और उम्मीद पैदा हुई जिसकी मिसाल इंसानी तारीख में नहीं मिलती. ज़ाविया नज़र की तब्दीलियाँ हमेशा मुस्बत नहीं होती. जैसा कि हमने देखा कि किरदार की इखलाकियात से शख्सी इखलाकियात की तरफ तब्दीली हमें इन अवामिल से ही दूर ले गई कि जिनसे सच्ची कामयाबी और खुशी जन्म लेती और फलती फूलती है. लेकिन चाहे इसकी समत मुस्बत हो या मनफी, ये अचानक पैदा हो या आहिस्ता आहिस्ता, ज़ाविया नज़र की तब्दीली से हम दुनिया को एक नए तरीके से देखने लगते हैं. तब्दीली का ये अमल बहुत ताकतवर होता है. हमारे ज़ाविया हाय नज़र ही हमारे रवैयों और राय की तश्कील करते हैं और हमारे दूसरों के साथ ताल्लुकात भी इन्हीं पर मुनहसर होते हैं. मुझे ज़ाविया नज़र की छोटी सी तब्दीली का एक वाक़या याद है. इतवार की एक सुबह न्यूयॉर्क में ज़ेरे ज़मीन ट्रेन पर सफ़र कर रहा था. लोग खामोशी से बैठे थे, कुछ अखबार का मुतालिया कर रहे थे और कुछ अपनी सोचों में गुम थे और कुछ आंखें मूंदे आराम कर रहे थे. एक बहुत खामोश और पुरसुकून माहौल था. फिर अचानक एक आदमी अपने बच्चों के साथ ट्रेन में दाखिल हुआ. बच्चे इस कदर पुरशोर और हंगामा खेज थे कि एकदम ट्रेन का माहौल ही बदल गया. वो आदमी मेरे साथ वाली नशिस्त पर बैठ गया. इसने अपनी आंखें बंद कर लीं, यूं कि गोया इस माहौल से इसका कोई ताल्लुक ही ना हो. बच्चे ऊंची आवाज में चीख चिल्ला रहे थे, एक दूसरे पर चीजें फेंक रहे थे, हत्ता के लोगों के कागजों से भी छेड़छाड़ कर रहे थे. ये सब बहुत तकलीफ दे था, लेकिन इसके बावजूद वो शख्स मेरे साथ आराम से आंखें मूंदे इस तरह बैठा था. नामुमकिन था कि कोई भी इस सूरत हाल से गुस्से में न आए. मेरे लिए ये यकीन करना मुश्किल था कि कोई शख्स इतना बेहिस भी हो सकता है कि इसके बच्चे वहशियों की तरह उधम मचा रहे हैं और ये आराम से बैठा है और कुछ भी नहीं कर रहा. इसे किसी किस्म की जिम्मेदारी का एहसास भी नहीं. ये वाज़ेह तौर पर देखा जा सकता था कि डब्बे में बैठा हर शख्स इस सूरत हाल से परेशान था. बिलाखिर मेरा सब्र का पैमाना लबरेज हुआ
اور میں نے اس شخص کی طرف مڑ کر کہا، سر آپ کے بچے لوگوں کو بہت پریشان کر رہے ہیں، میرا خیال ہے کہ آپ کو انہیں کنٹرول کرنا چاہیے۔ اس شخص نے یوں آنکھیں کھولی جیسے ایک عرصے کے بعد ہوش میں آیا ہو۔ وہ آہستگی کے ساتھ بولا، آپ ٹھیک فرما رہے ہیں، میرا خیال ہے کہ مجھے اس سلسلے میں کچھ کرنا چاہیے۔ دراصل ہم ابھی اسپتال سے آ رہے ہیں جہاں ان کی ماں تقریباً 1 گھنٹہ پہلے فوت ہو گئی ہے۔ مجھے بالکل کچھ سمجھ نہیں آ رہی اور میرا خیال ہے کہ انہیں بھی پتہ نہیں لگ رہا کہ اس صورتحال سے کیسے نمٹیں۔ کیا آپ تصور کر سکتے ہیں کہ اس وقت میری کیفیت کیا ہوگی؟ میرا زاویہ نظر یکسر تبدیل ہو گیا۔ اچانک میں چیزوں کو بالکل مختلف طریقوں سے دیکھنے لگا، مختلف طریقے سے محسوس کرنے لگا اور میرا موقف بھی بالکل مختلف ہو گیا۔ مجھے بچوں کے شور کی وجہ سے پیدا شدہ پریشانی بالکل بھول گئی اور میرا دل اس شخص کے غم سے بھر گیا۔ میں ہمدردی اور غم گساری کے جذبات سے بھیگ گیا۔ تمہاری بیوی تھوڑی دیر پہلے فوت ہو گئی ہے؟ مجھے بہت دکھ ہوا، مجھے اس کے بارے میں مزید بتاؤ، میں تمہارے لیے کیا کر سکتا ہوں؟ ہر چیز ایک لمحے میں بالکل تبدیل ہو کر رہ گئی۔ بہت سے لوگوں کو سوچ میں اس قسم کی بنیادی تبدیلی کا تجربہ اس وقت ہوتا ہے جب انہیں کسی ایسی صورتحال کا سامنا ہوتا ہے کہ جن میں ان کی جان کو خطرہ درپیش ہو جاتا ہے۔ پھر وہ ایک دم اپنی ترجیحات کو مختلف طریقے سے محسوس کرتے ہیں، یا پھر جب زندگی میں اچانک ان کو نئے کردار اپنانے پڑتے ہیں، مثلاً شوہر یا بیوی بننا، ماں یا باپ بننا، دادا یا دادی بننا، یا پھر مینیجر یا لیڈر بننا۔ ہم اپنے رویوں میں تبدیلی کے لیے شخصی اخلاقیات کے ساتھ کئی ہفتے، مہینے اور برس بھی تگ و دو کرتے رہیں تو شاید تبدیلی کا عمل شروع نہ ہو سکے۔ ایسی تبدیلی کا عمل جو اچانک چیزوں کو مختلف طریقے سے دیکھنے سے پیدا ہوتی ہے۔ یہ واضح ہے کہ اگر ہم اپنی زندگی میں نسبتاً معمولی تبدیلی لانا چاہتے ہیں تو پھر شاید اپنے رویے پر توجہ دینے سے ہی ہم اپنا مقصد پا سکیں، لیکن اگر ہم ایک بڑی اور پائیدار تبدیلی کے خواہاں ہیں تو پھر ہمیں اپنے بنیادی زاویہ نظر پر کام کرنا پڑے گا۔ تھیورو کے الفاظ میں، برائی کے پتوں کو 1000 مرتبہ کاٹنے سے بہتر ہے کہ اس کی جڑ پر ایک بھرپور وار کیا جائے۔ ہم اپنی زندگی میں بڑے درجے کی بہتری صرف ایسی صورت میں لا سکتے ہیں کہ ہم رویوں کی کاٹ چھانٹ کرنا بند کر دیں اور اپنے زاویہ نظر کی جڑ پر کام شروع کر دیں، جس سے ہمارے تمام رجحان اور رویے پھوٹتے ہیں۔ دیکھنا ہی ہوگا، یقیناً تمام زاویہ نظر کی تبدیلیاں یکلخت نہیں ہو جاتی۔ میرے ٹرین والے تجربے کے برعکس، میرا اور سینڈرا کا اپنے بیٹے کے سلسلے میں زاویہ نظر کی تبدیلی کا تجربہ بہت سست، مشکل اور بتدریج تھا۔ اس سلسلے میں ہماری پہلی کوشش شخصی اخلاقیات کے زیر اثر سالہ سال کی تربیت اور تجربے پر مبنی تھی۔ یہ ہمارے اس گہرے زاویہ نظر کا نتیجہ تھی جو بحیثیت ماں باپ ہم اپنی کامیابی کے بارے میں رکھتے تھے اور اپنے بچوں کے بارے میں رکھتے تھے، اور اسی کے مطابق ہم ان کی کامیابیوں کو ماپتے تھے۔ اصل تبدیلی اس وقت تک ممکن نہ ہو سکی جب تک ہم نے اپنے بنیادی زاویہ نظر کو تبدیل نہ کر لیا اور چیزوں کو مختلف طریقے سے دیکھنا شروع نہ کر دیا۔ تبھی ہم ایک بڑی تبدیلی حاصل کر سکے اور صورتحال میں بہتری پیدا ہو سکی۔ اپنے بیٹے کو مختلف طریقے سے دیکھنے کے لیے مجھے اور سینڈرا کو مختلف ہونا پڑا، اور ہمارا نیا زاویہ نظر تبھی تخلیقی پا سکا جب ہم نے اپنے کردار کی نشوونما اور افزائش پر محنت کی۔ زاویہ نظر کو کردار سے علیحدہ کرنا ممکن نہیں، انسانی جہت میں ہونا ہی دیکھنا ہے، اور جو کچھ ہم دیکھتے ہیں اس کا ہمارے ہونے کے ساتھ گہرا تعلق ہے۔ ہم محض اپنے دیکھنے کو تبدیل کر کے بہت دور تک نہیں چل سکتے، اس کے لیے ہمیں اپنے ہونے کو بھی تبدیل کرنا پڑے گا۔ حتیٰ کہ اس صبح میں میرے زاویہ نظر کی فوری تبدیلی اور میری بصارت کی تبدیلی کا تجربہ بھی میرے بنیادی کردار کا ہی نتیجہ ہے، اور شاید اسی کی وجہ سے محدود بھی تھا۔ مجھے یقین ہے کہ ایسے لوگ بھی ہوں گے جو صورتحال کی فوری جانکاری کے باوجود کوئی خاص تعصف محسوس نہ کریں اور زیادہ سے زیادہ ایک مدھم سی اداسی کے ساتھ اس پریشان کن ماحول میں اس پریشان حال شخص کے ساتھ بیٹھے رہیں گے، اور ساتھ ہی ساتھ مجھے اس کا بھی یقین ہے کہ ایسے لوگ بھی ہوں گے جو میری نسبت کہیں زیادہ حساس ہوں گے اور اس صورتحال کو بہت جلد بھانپ لیں گے کہ کوئی گہرا مسئلہ ہے، اور اس شخص کی دلجوئی اور مدد کے لیے مجھ سے زیادہ مستعدی کا مظاہرہ کریں گے۔ زاویہ ہائے نظر بہت طاقتور ہوتے ہیں، اس لیے کہ یہ ہمیں وہ عدسے فراہم کرتے ہیں جن کے ذریعے ہم اس دنیا کو دیکھتے ہیں۔ زاویہ ہائے نظر کی تبدیلی کی طاقت انسانی ترقی اور بڑی تبدیلی کے لیے انتہائی ضروری ہے، چاہے وہ تبدیلی ایک دم ہو جائے یا آہستہ آہستہ اور سوچے سمجھے طریقے سے لائی جائے۔ ادب سرائے۔